देश संकट में है। जी, अब ये चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 23 में वह इन्ना कुंतुम फिर अभी जो है उसमें हमने जो कुछ अपने बंदे पर उतारा है। अब यहाँ पर नबी नहीं है, रसूल नहीं है, मोहम्मद नहीं है। हमने जो कुछ अपने बंदे, और अपने बंदे हुए तो ये दूसरे क्या, दूसरे अल्लाह के बंदे नहीं है, सारे बंदे उसके थे। अब हमने जो कुछ अपने बंदे पे उतारा है, इसमें क्या माले गनीमत उतारा है, लौंडियां है, बीवियां है, क्योंकि हर चीज कसरत से है उनके पास। तो यहाँ पर अच्छा कहाँ कुरान है? अच्छा, इन्ना अंजलना फी लैलतिल कद्र क्या है फिर ये? इन्ना अंजलना फी वो खुद लैलतिन सवाल मुबारक कर ये रहा क्या हूँ, है फिर? जी ये तो सवाल है ये खुद। आजाद भाई एक जी मिनट, हाँ मैं थोड़ा आसानी कर देता हूँ इनके लिए समझने के लिए, ताकि इनको समझ में आए कि ये क्या नहीं बता रहे हैं और इनके बताने में क्या प्रॉब्लम है। ठीक है नासिर भाई, देखिए आपका जो दावा है ना कि कुरान जो है वो मोहम्मद साहब पे उतरी है, ये आपका एक खास दावा है। ठीक है, मानते हैं आप इस बात को? जी अल्हम्दुलिल्लाह, है आपका दावत दावा, तो है ही। सुनो सुनो, आपका, मैं वही कह रहा हूं कि आपका दावा खास है, आम नहीं है। ठीक है, समझ रहे आप? आपने एक शख्स को उसमें खास कर दिया है। ठीक है, अभी खास दावे को साबित करने के लिए खास दलील देनी पड़ती है। आप आम दलील दोगे ना जिसमें मोहम्मद साहब का जिक्र नहीं है, नबी का जिक्र है, तो नबी तो बहुत सारे आए, नबी जब बोलोगे तो वो आम हो जाएगा, और मोहम्मद जब बोलोगे तो वो खास हो जाएगा। तो आप जब जो आयत पेश करोगे ना वो खास होना चाहिए, उसमें मोहम्मद साहब का भी जिक्र होना चाहिए और कुरान का भी जिक्र होना चाहिए, नहीं तो आपके दावे की दलील कोई काम की नहीं, क्योंकि आप खास दावे को साबित करने के लिए आम दलील का सहारा ले रहे हो और वो काबिल कबूल नहीं है। अभी तो नहीं आप तो एक मैंने खास, तमाम एक उसमें सुनिए, आपने, एक कुरान को मिनट, समझने के लिए साहिल सर, कुरान को समझने के लिए किस चीज की जरूरत पड़ती है? एक आयत दूसरी आयत की वजाहत करती है, आपको तो ये पता है ना। कुरान से बता दीजिए ना कि किस चीज की नहीं जरूरत मुझे पड़ती है। ये बोलिए, एक आयत को दूसरी आयत की वजाहत करती है या नहीं, बोलिए। आप, मुझे नहीं मालूम, आप जो क्राइटेरिया बता रहे हो ना आप वो कुरान से साबित कर दीजिए कि ये क्राइटेरिया तो कुरान नहीं ने नहीं नहीं, मैं बताया तो है। वही तो पूछ रहा हूँ, मैं आप ही के मुंह से उगलवाता हूँ ना। एक आयत कुरान की दूसरी आयत की वजाहत करती है या नहीं करती है? मुझे हाँ या ना में जवाब दीजिए। मुझे नहीं पता, मैंने बोला ना, आप अगर ये क्राइटेरिया बता रहे हो तो आपको कुरान से सबूत देना पड़ेगा ना भाई, क्या अपने मर्जी से जी दोगे? बिल्कुल ठीक है, एक आयत दूसरी आयत की वजाहत करती है, मैं इसका प्रमाण दे देता हूँ, ठीक है सर। ठीक है। हाँ देखिए, मिसाल के तौर पर अभी मैंने हम्म, जैसा पहले भी तिलावत की, इन्ना हम्म, अंजलनाहु फी लैलतिन मुबारका, यहाँ पर अल्लाह हम्म, रब्बुल आलमीन ने फरमाया हमने उतारा है, कि इन्ना हम्म, अंजलना, बेशक हमने उतारा है, हम्म, इन्ना अंजलना फी लैलतिन मुबारका, मुबारक रात में, मुबारक हम्म, रात में। तब इसके हम्म। अंदर किस रात में कुरान उतरा, इसके अंदर तो पता नहीं है। भाई तो दूसरी सुनिए ना सर। आप सुनो, नासिर भाई, मैं जी इसके लिए बीच में आपको बोल रहा हूं ना, क्योंकि अभी आपने एक क्लेम किया कि एक आयत को समझने के लिए दूसरी आयत को देखना पड़ेगा या उसको वजाहत करती है दूसरी आयत। ठीक है, हाँ मैंने कहा कि इसकी दलील, आपने ये क्राइटेरिया, ये उसूल कहाँ से लिया, वो आप कुरान से बताइए। अब आप वो बताने के बदले ये बता रहे कि इस रात में उतारा गया, इसमें ये तो नहीं है ना, क्राइटेरिया कहाँ बताया इसमें कि एक आयत जो है दूसरी आयत की वजाहत कर रही है। मैं आपको फिर से बोल हाँ, रहा हूँ, एक मिनट सुनिए फिर आप। बिल्कुल ना सर, ये देखिए ना, अभी ये दर्शक सुनेंगे नासिर तो भाई, खुद समझ जाएंगे, इतनी हाँ वाज़ेह बात बिल्कुल, आप नहीं समझ पा रहे। बिल्कुल दर्शक समझेंगे, मेरी बात आप समझिए, पहले आप समझ जाओ पहले ये चीज कि आपका दावा खास है। मैं बार बार इसके लिए बोल रहा हूं ना क्योंकि आपने कुरान को मोहम्मद साहब से जो जोड़ा है ना, आपका दावा खास है। आप उस पे खास दलील दीजिए जिसमें कुरान और मोहम्मद जो है दोनों आना चाहिए। तो दे दिया हूं ना हेलो सर। सुनिए, हेलो, आप जहां, हाँ एक मिनट, हाँ मैं फिर आपको आजाद भाई बोलने देता हूं। जब आप है ना जो आयत बताते हो ना, वहां या तो कुरान का जिक्र होता है या तो मोहम्मद साहब का जिक्र होता है। जहां कुरान का होगा वहां मोहम्मद साहब नहीं है, जहां मोहम्मद साहब का नाम है वहां कुरान का जिक्र नहीं है, तो इससे साबित नहीं हो पाएगा। अभी तो एक फिर मिनट मुखातिब में, कौन है? मैंने सर पहले हेलो, वजाहत की है ना हमको, सर, यही तो हम कह रहे हैं कि वो हेलो, मुखातिब उसमें नहीं है। मैंने हाँ वजाहत आजाद भाई कर आप दी बोलिए। सर, नासिर सर भाई मैंने एक मिनट, वजाहत कर दी। जी एक मिनट, अभी मैं आजाद भाई को बोलने का मौका दे रहा हूँ, थोड़ा आप खामोश रहिए। आजाद भाई बोलिए।
हाँ वो आयत क्या है, इन्ना अंजलना फिल लैल मुबारका, क्या है वो आयत? आप तिलावत तो कीजिए, अरबी अरबी आती है हाँ हमको थोड़ी बहुत। हाँ, अच्छा वो ये बताइए कौन से चैप्टर की आयत है वो? ये सूर्य, एक सेकंड, दुखान की है क्या? अभी सूर्य, हाँ दुखान में? माशाअल्लाह, सूर्य दुखान की आयत है। चलो एक या एक दो तीन है, जैसा दो तीन ही निकाल दो, चलो निकाल दो। ठीक है, देखिए, हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन। इतना काफी है पढ़ना? जी जी जी, पूरा तर्जुमा कीजिए। जी, हामीम, कसम है इस खुली किताब की, बेशक हमने इसे मुबारक रात में नाजिल किया है, बेशक हम बाखबर कर देने वाले हैं। ठीक है, इसमें आप क्या साबित करना चाह रहे? ये अब ये कौन सी रात है, इससे कैसा पता चलेगा? मैंने ये वजाहत एक आया दूसरी आयत की, या फिर कोई और तरफ? नहीं सर, मैं वो नहीं बोल रहा हूँ। आप नहीं समझे तो दूसरे क्या समझेंगे यार? मैं बोल रहा हूँ आप नहीं समझे अभी तक। जो समझे उनको लाओ ना। कौन समझे? आप ही नहीं समझ रहे। अब मैं आपको तो समझाने के लिए बैठा हूँ यहाँ पर, नमाज छोड़ करके। नहीं, मैं नमाज छोड़ करके 10 बजे तक, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं रहता, मुझे जाना भी है, लेकिन मैं आपसे बात कर रहा हूँ सर। तो मैंने ये कहा शुरू में, मिसाल के तौर पर कुरान में कहा गया है नमाज के करीब ना जाओ शराब की हालत में, कहा गया कि नहीं कहा गया? ठीक है, आगे बोलिए ना, आप बोलते रहिए भाई। तो ये आयत पहले एक ही आयत में उसका वजाहत कर दी गई कि नमाज के करीब ना जाओ शराब की हालत में, तो उसी आयत ने वजाहत कर दी उसकी। तो इसी तरह से ये जो मैंने सूरा नंबर 2 आयत नंबर 23 की जो तिलावत की है, वो सूरह अहज़ाब सूरा नंबर 33 आयत नंबर 40 इसकी वजाहत कर देती है। वाज़े दलील होने के बाद भी आप नहीं मान रहे, तो फिर आपका कुछ इलाज नहीं है। खैर मेरे, फिर अब मैं क्या बोलूं इसमें? हाँ, इस आयत को पढ़ो, कसम है उस वजात वाली किताब की। इसकी कसम है इस वजात वाली, वजात पे भी आप याद रखिए, वजात वाली किताब की, यकीनन हमने उसे बरकत, हाँ बाबरकत रात में उतारा है, बेशक हम किताबुल मुबीन। बिल्कुल, हाँ चलो माशाल्लाह, आपने साफ कर दिया, अच्छा पॉइंट निकाला है आपने। तो किताबुल मुबीन जो वजाहत करती है हक और बातिल के अंदर, इसकी वजाहत कर देती है कि हक क्या है और बातिल क्या है। तो यही तो बोलना चाह रहा हूँ ना मैं, कि कुरान ने जो अल्फाज बयान किए ये बहुत फसाद और बलागत रखते हैं। ठीक है, 1 मिनट आप रुकिए, अभी बीच में मत बोलिएगा। हाँ साहिल सर, पहले इस चैनल की मैं वजाहत कर दूं, यहाँ पर मौलवियों को खुतबा देने की इजाजत नहीं होगी। यहाँ पर एक्स मुस्लिम के सवाल के जवाब देने के लिए आना है। और ये जब वजाहत की बात हो रही है तो सब्र से काम लीजिए। इन्नल्लाह मअ साबिरीन के कितनी वाज़ेह किताब है, ये आने वाले दिनों में भी पता चलेगा। हम इस किताब के ऊपर ही बात करेंगे। कसम है इस वजाहत वाली किताब की, यकीनन हम इसे बाबरकत रात में उतारा है और हम डराने वाले हैं। और उसी रात में हर काम के, एक मजबूत काम के फैसले किए जाते हैं। अब जो काम दुनिया में हो रहे उसके फैसले मुबारक रात में हो गए हुए हैं। आयत है ना, तो आयत पूरी पढ़ो ना। आयत जहां तक कंटिन्यूस चल रही है वहां तक पूरी पढ़ो। इसी रात में हर मजबूत काम का फैसला किया जाता है। वो रात कौन सी है? वो लैलतुल क़द्र की। हाँ, तो वो रात कौन सी है बाबा? उसी रात में हर मजबूत काम का फैसला किया जाता है। रमजान की 21, 23, 25, 27, 29 5 रातों के अंदर वो ताकत ढूंढना पड़ती है। वो रात है बतलाई जा रही है, उसकी वजाहत इधर के सूरह से होती है। अच्छा, ढूंढना पड़ती है। वजाहत वाली किताब होने के बावजूद भी कोई चीज इसमें बताई गई जिसे ढूंढना ही पड़ता है। तो रात, 1 मिनट, रात का लफ्ज जो इस्तेमाल किया गया, सुनिए ना सर जी, मैं आपको कह रहा हूँ, आप सुनिए। वजाहत बोलने के बाद तलाश बाकी रहती कि वजाहत के बाद ये आप बताइए मुझे। तो फिर बिल्कुल की ना वजाहत, तो लैलतुल क़द्र कह दिया ना, नाम तो ले लिया ना। बताइए लैलतुल क़द्र की वजाहत बताइए, कहाँ है? क्या बतलाना है इसके अंदर भी? अभी ये आपने बोला ना तलाश करनी पड़ती है। लैलतुल क़द्र की रात बताइए, वजाहत वाली किताब है। सुनिए, वो वाक्य ऐसा, वो आपको तो पता है ना सर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतलाने के लिए आ रहे थे, लेकिन किसी 2 लोगों का झगड़ा देखा आपने और उसकी सुलह करवाने में आपसे वो रात भुला दी गई। तो आपने कहा इन रातों में आप तलाश कर दो।
क्या है इसमें वजाहत नहीं है तो क्या है? वैसे आपने टॉपिक भुला दी गई। ठीक है, नेक्स्ट। नहीं नहीं, ओ भाई सुनिए सर, ये टॉपिक अपना नहीं चल रहा है, अपना चल रहा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कुरान उतरा। मैंने इसका जवाब दिया, आप इसमें मुतमईन है या नहीं है? बोलिए, आपका हृदय संतुष्ट है इससे? किताब के बाद तलाश जारी है, फिर कैसे मुतमईन होंगे यार? नहीं, सवाल क्या था, पहले प्रश्न क्या था, मैंने उसका उत्तर दे दिया। और आपका हृदय संतुष्ट है या नहीं है, मुझे इस बताइए। उसमें कंफ्यूजन है। आप वजात वाली किताब पेश कर रहे हैं जिसमें तलाश जारी है। तलाश जारी है तो वजात कहाँ हुई भाई? नेक्स्ट। हेलो। हाँ ठीक है नासिर भाई, हमने आपको काफी वक्त दे दिया, और हालांकि लेकिन नहीं माना आपने, फिर मतलब ही क्या हुआ? माना अच्छा, नहीं सर आपने, मैंने बहुत अच्छे से। एक मिनट, आपको मौका दिया गया था, आप क्या चाहते हैं? आप बोल दे और मान ले, कुछ भी बोल दोगे तो मान लेना चाहिए। नहीं तो फिर इसका मतलब 1 मिनट, वो वैसे मैं 2 4 बोलूं तो आपको मानना नहीं है। वो वसीम रिजवी ने ऐसी दलील दी। सुनिए ना सर, आखिरी बात कर दूं, मैं अपनी बात अपनी जगह ले लेता हूँ, ठीक है सर? एक मिनट आपको मैं, हाँ 1 मिनट आजाद भाई, इनको मैं सिर्फ, हाँ आजाद भाई बोलिए। 1 मिनट दे दीजिए मुझे। हमारे मिर्जा साहब को बंदर पकड़ने की बहुत प्रैक्टिस है, उनको जगह दीजिए। मिर्जा गालिब साहब आए हैं क्या? कहाँ है? जी, मैं एक थोड़ा 10 सेकंड में बात कर लूं पूरी अपनी। हाँ 1 मिनट, लेकिन आप रुकिए, आप न को जाइए, वो मिर्जा साहब को जगह दीजिए। नहीं है आजाद भाई, नहीं है वो। 1 मिनट, पुख्तून मुल्हिद साहब है। नहीं, उनको जगह नहीं मिल रही है। अच्छा, जगह नहीं मिल रही है, अच्छा ठीक है, मैं जगह खाली कर रहा हूँ। अच्छा, मुझे निकाल दे रहे? नहीं, आपको नहीं निकाल रहा हूँ, आप रुकिए ना। जी गालिब भाई, स्वागत है आपका। आवाज नहीं आ रही है, आपकी आवाज ब्रेक हो रही है। आ जाएंगे। मैं मेरे सभी नॉन मुस्लिम व्यूअर से दरखास्त करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग प्लीज टीम को मत ज्वाइन करिए, क्योंकि जो हमारे मुस्लिम भाई है उनको फिर मौका नहीं मिलता है अंदर आने का, वो स्टूडियो फुल दिखाता है। प्लीज जितने हमारे ये संदीपन राय जी है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप स्ट्रीम को छोड़ दें ताकि हमारे मुस्लिम भाई को मौका मिले। अरे संदीपन राय आए वाले हैं क्या यहाँ? उनसे कहो कि मेरे चैनल पर आकर के मुझसे जुड़े, बहुत ज्यादा चिल्ला रहे हो अपने चैनल पर बैठकर। ठीक है, गालिब भाई आपको आवाज आ रही है क्या? गड़िया कै बजे, 11 बजे लग रही है? 12 बजे ले जाती ना। तो का नंबर रख के रख लो कर। हाँ 12 बजे मुख्तलिफ से। चलो गाली 12 बजे ले जाए, चाहे जब ले जाए तो कपूर से बुला ले। ठीक। अरे 10 तो बज रहे हैं, 12 कहाँ बज रहे हैं? एक मिनट नासिर भाई, गालिब भाई आपको आवाज आ रही है? हेलो जी गालिब भाई फरमाइए। हेलो, अच्छा मैं ये जो मेहमान आ रखे हैं इनसे मैं ये पूछना चाहूंगा, लकुम दीनुकुम वलिय दीन वाली आयत मनसूख हो गई थी या नहीं? पहले आपका परिचय करवाइए सर, कौन है आप? गालिब भाई उनका नाम है, वो भी एक एक्स मुस्लिम है। आप जो सवाल वो गालिब कमाल यही है क्या? मेरा नाम गालिब कमाल यही है क्या? नहीं, मेरा नाम पड़ोसी लाल है। मैं हेलो नासिर भाई, आपसे जो सवाल किया गया है उसका जवाब दीजिए ना। आपने लकुम दीनकुम वलिय दीन जो बोला था उससे मनसूख हो गई थी या नहीं? कब मनसूख हुई? कब? अरे अपने इमाम अस्सयूती को पढ़िए और भी कई इमाम। नहीं, मुझे इमाम का कॉल। ओ भाई मैं अतीउल्लाह व अतीउर रसूल में मानता हूँ, उलिल अम्र को मैं बाद में फॉलो करता हूँ। पहले अतीउल्लाह अतीउर रसूल से मानता हूँ। इमाम किसी स्यूती का बताओ, इमाम जाफर का बताओ, इमाम सादिक का बताओ, इमाम मालिक का बताओ, सबकी बात एक तरफा है। समझ में आ रही बात आपकी? एक मिनट आवाज बहुत कट रही है सर। हेलो
جی हेलो, जी हाँ हाँ बोलिए आ रही मेरी आवाज? गालिब भाई, आ रही है, क्या बोलिए। बात है, हाँ क्यों कट रही है इतनी आवाज सर? अरे नासिर भाई थोड़ा अ, शांत हो जाओ, आपको बात करने का मौका दिया जाएगा। मैं जब बोलूंगा तब आप जवाब देना, आप थोड़ा खामोश रहो। बोलो गालिब भाई। हाँ चलो कोई बात नहीं, जब आपने इन्होंने ये बात बोल दी ये कि मतलब किसी उनको नहीं देखा जाएगा, सिर्फ अतीउल्लाह उलिल अतीउर अम्र को। रसूल का। हम्म। हाँ मुझे बस ये एक यहाँ एक चीज ये बताएं कि लकुम दीनुकुम वलिय दीन, ठीक है, और सूरह हम्म। अत-तौबा नाजिल होते वक्त क्या हम्म। मुसलमानों की तादाद सेम थी? नहीं, बढ़ गई थी एक हिसाब से। एक हिसाब से नहीं, बहुत बुरे हिसाब से। वो तो सेकंड लास्ट खैर, तो सूरह है फिर सर यही जी, तो है ना, सूरह। सच जो है वो उभरता ही है, बातिल जो है घटता है। इन्नल्लाह माअस साबिरीन, सुनिए सुनिए, देखिए एक शेर को अगर मतलब कमजोर हालत में बेचारा चल भी ना पा रहा हो या उसे कोई बांध रखा हो तो किसी को मतलब पता नहीं चलेगा कि हकीकत में शेर कितना खतरनाक होता है। शेर की हकीकत तब सामने आती है जब वो आजाद हो और अपनी फुल बॉडी में हो, ठीक है। सूरह अत-तौबा के वक्त मुसलमानों की तादाद ज्यादा थी या लकुम दीनुकुम वलिय दीन के वक्त? जी, सूरह तौबा के वक्त। सूर्य तौबा के वक्त, ठीक है। अभी मैं ये बोल दूं कि अभी राजपाल यादव जाके खली को बोले कि मैंने खली को माफ कर दिया, सुनने में अच्छा लगेगा? मतलब नहीं अच्छा लगेगा। अगर ओ राजपाल यादव हो, जैसा बंदा, राजपाल और राज्यपाल बहुत दूर चले गए यार, उदाहरण तो थोड़ा ठीक दो, उनका नहीं क्या नहीं, नाम ले रहे हो, हाँ खली, अरे अतर्राफ। अरे सर ये हाँ थोड़ा सब्र रखिए। चलिए मैं वैसे ही बोल देता हूँ, कोई 4 फुट का बंदा 7 फुट के बंदे को बोले कि मैंने उसे माफ कर दिया, और ये 4 फुट वाला उससे तादाद मतलब शरीर में भी कम है, बॉडी में भी कम है, पैसे में भी कम है, तो सुनने में अच्छा लगेगा? ये अब वो तो उसकी मर्जी है ना, उसके रुतबे अगर के हिसाब से अगर बोल रहा है अगर वो। ये एक मिनट, ना ना, अगर ये माफ नहीं करेगा तो कर क्या सकता है सिवाय माफ करने के? फिर मार खाएगा। हाँ, क्या इसके मतलब? पास माफी के अलावा कोई ऑप्शन भी, इसके पास माफी के अलावा कोई ऑप्शन भी तो नहीं है। आपकी जो लकुम दीनुकुम वलिय दीन वाली आयत थी वो 17वें उदाहरण नंबर पे मेरे समझ नाजिल में हुई नहीं थी। आया, उदाहरण मेरे समझ में ही नहीं आया, आप आपकी समझ में आया राहिल भाई? आप एक अच्छा मिनट मैं एक इनको। मिनट, आप क्या बता रहा हूँ, एक मिनट। सर सूर इनकी आवाज लकुम बहुत कट रही है। दीन, अरे यार, भाई सच हमको में आ मेरी रही आवाज है कट रही आवाज, है क्या? समझने उतनी। आप बोलो गालिब नहीं, भाई। उदाहरण लकुम उन्होंने दीन, जो दिया आप वो उसको वाजे कर दीजिए, मैं बोल देता हूँ। हाँ उसी उसी को वाजे कर रहा हूँ। लकुम दीनुकुम वलिय दीन वाली आयत 17वें नंबर पे नाजिल हुई थी। उस टाइम पता नहीं 17 मुसलमान भी थे कि नहीं थे। अब ये बताओ इस डायलॉग को छोड़ के क्या वहां वो सूरह तौबा बोल सकते थे? वो किस परिस्थिति में उतरी थी वो बताइए, आपने तो उसको तो नहीं रखा। शान नुज़ुल देखना पड़ता है, यहाँ सब पर फिट नहीं होती है वो आयत, हाँ समझ में हाँ, आ रही है आपको? अरे मैं शान नुजूल, असबाबुल नुजूल और नुजूल की तरतीब ये सब पढ़ रखा हूँ भाई, ऐसे गंवार नहीं उठ के आ गया मैं। और वो मुझे लग रहा है, 17वें आपकी बात तो सही लग रहा है। नंबर, हाँ 17वें नंबर पे नाजिल हुई थी, 17वें नंबर पे नाजिल हुई होगी। आप खुद सोचो उस वक्त कितने मुसलमान रहे होंगे। तो क्यों, एक मिनट, अब एक आपको वाक्य भी आपको पता होगा, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का, पता है? जी बोलिए जी, बोलिए। तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलवार लेकर के उन्हें शहीद करने के लिए निकले, तो उनको किसने जबरदस्ती किया था? वो तो खुद अपने हृदय को संतुष्ट कर कर इस्लाम में प्रवेश किया उन्होंने तो। अरे सर जी आपको ये तो वहां मुद्दा पर कुछ घुमाने नजर वाली नहीं बात, आता। ना ना ना, ये मुद्दा घुमाने वाली बात, जो खुद मान गया उसकी बात छोड़ो, जिसके साथ जबरदस्ती की गई है, जिसके नहीं नहीं जिसको नहीं नहीं नहीं, किसके साथ? एक उदाहरण दो, ओ भाई, एक उदाहरण दो, मैं अभी अभी आपके सामने तौबा करता हूँ। हाँ, पक्का तौबा करोगे? बिल्कुल, उदाहरण सही होना, हाँ तो अभी इधर उधर नहीं, इधर श्रुति की और हाँ, इसकी कॉल नहीं चलेगा, यहाँ पर फेल चलेगा। ना ना, सीधा सीधा जवाब दीजिएगा कि मक्का में कौन किसके खुदाओं पे सवाल उठा रहा था? काफिर लोग इनके खुदा पे सवाल उठा रहे थे या ये सबके खुदाओं पे सवाल उठाते फिर रहे थे?
کیا کہا انہوں نے, کیا کہا, چلو بتا دو, مجھے بتا دو. ارے بھائی جا کیا کے بول رہے ہیں نہیں تمہارے خدا ایک منٹ پہلے او بھائی, بھارت میں آپ بھارت میں رہتے ہیں نا, سن لیجیے نا سر, آپ بھارت کے اندر ہمیں قانون اس بات کی انومتی دیتا ہے کہ آپ دھرم کا پرچار کر سکتے. ایک مثال بھارت کی لے لو, ٹھیک ہے, تو وہاں پر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دھرم کا پرچار کر رہے, تو اس میں آپتی کرنے کی کیا آوشکتا ہے آپ کو, پہلی بات. دوسری بات, ان کے خداؤں کو گالی دینا, یہ تو قرآن میں ہی واضح طور پر کہا گیا ہے کہ دوسرے کے خداؤں کو گالی مت دو. تو پھر یہاں پر گالی دینے کے بعد, بلکہ ان کے عقائد کو ٹھیک کرنا تھا. سر میری بات سن لیجیے, گالی تو میں میری بول رہا بات ہی نہیں, سن میں لیجیے کیا سر. بول رہا ہوں, کون کس کے خداؤں پہ سوال اٹھا سکتا. کیا اٹھایا انہوں نے خود اللہ رب العالمین کی فرشتوں کو بیٹیا مشرکین نے, تو ان کی وضاحت کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا تھا, نہ کہ وہ کوئی وہ ان کو غلط پہلی برا بار بھلا بولنے کے لیے کہا گیا تھا. دن پہلی بار اتنا بولے تھے, بڑا وہ لمبا باپ داداؤں گھسائیے سے مت. بولتے آ رہے اور راہیل صاحب, کیا تھے. نام ہے, نہیں ساحل صاحب, ناصر سن رہے بھائی ہیں میں جی. سن رہا ہوں, 1 منٹ, ابھی 1 منٹ بس, ایک دم بالکل خاموش رہیے آپ, تاکہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ غالب بھائی بول کیا رہے. اب مثال کے طور پہ جو آپ نے انڈیا کا ایگزامپل دیا نا, ہمارے بھارت کا, اگر سوچو آپ ہندوستان میں جو ہمارے ہندو بھائی ہے, ٹھیک ہے, یا عیسائی بھائی ہے, ٹھیک ہے, اب وہ کرتے ہیں پوجا مورتیوں کی, یعنی مورتیوں کی پوجا بھی کرتے ہیں. اب آپ جو ہے نا ان کے سامنے جا کے بولو گے تم لوگ جو مورتی پوجا کرتے ہو غلط ہے, تم لوگ جو مورتی پوجا کرتے ہو غلط ہے, تو یہ ان کو اکسانا ہوا کیا نہیں ہوا؟ ایسا جب کب آپ یہ کہا, ایک منٹ سنیے, 1 منٹ, او بھائی آپ سنیے, پورا قرآن سن بھرا لیجیے. پڑا ہے یار, مورتی پوجا نہیں کرنا ہے. اب تو سن تو لیجیے نا پھر. ہاں جواب دیجئے. میں یہ کیا بول رہا ہوں, ارے وہ تو بہت دور کے, ابھی آپ نے یہ بھارت کے غیر مسلموں کا دیا ہے, میں کہوں اندھیاتم پروشنتی یا اسمبھوتی اپاستے, اس کا ارتھ کسی پنڈت سے جا کر پوچھنا آپ نے. خیر چھوڑیے, اس ارے کو چھوڑ دیجیے. وہ آرٹ چھوڑ دو یار, ہندو جو ہے وہ مورتی کی پوجا کرتے ہیں, درگا کی ہاں پوجا کرتے ہیں, گنیش کی ہاں, پوجا تو کرتے ہیں, کب کہا, ٹھیک ہے. کس ایک مسلمان منٹ نے کہا جا کر کے ایک مت منٹ کرو, یہ تو ہمارا پرچار کر رہے نا, تو یہ تو بھیم راؤ آپ امبیڈکر صاحب نے ہمیں یہ 1 منٹ دیا نا, میں نے ناصر بھائی, ادہرن پہلے دے دیا سر. ناصر بھائی 1 منٹ, جب اگر آپ جو ہے نا جو گنیش کی پوجا کر رہے ہیں, درگا ماں کی پوجا کر رہے ہیں, اگر سر ان کے سر سر سامنے آپ جا کے سنو پہلے میری بات یار, اگر آپ ان کے سامنے جا کے بولو گے کہ مورتی کی پوجا حرام ہے, مورتی پوجا غلط ہے, ہمارا اللہ سب سے بڑا ہے, تو کیا آپ ان کو جو ہے اکسا نہیں رہے ہو؟ اور کب سیم کام کہا جو ہے ایسا, محمد صاحب نے کیا ہے, جب وہاں کچھ مکے میں نہیں کیا ہے, آلریڈی وہ, وہاں پر 1 منٹ صرف رکے, ستیہ کا پرچار کیا ہے. سنیے, ستیہ کا پرچار ستیہ کیا ہے, اور ستیہ لوگوں کے جیسا کہ کتاب المبین کتاب آپ واضح طور پہ رکھا گیا, اور ناصر اس کے بھائی بعد 1 منٹ, لکم دینکم ولی دین. ناصر بھائی 1 منٹ, آپ ستیہ جس کو مان رہے ہو نا, سامنے والا اس کو ستیہ نہیں مانتا ہے, اس کو اسستیہ مانتا ہے, ٹھیک ہے. آپ نہیں کے لیے مانے دو نا, ستیہ, اس پر نربھر کرتا ہے نا وہ. تو نہیں مانو تو اس کو آپ جا کے اگر اکساؤ گے کہ آپ کی کب مورتی کہا پوجا کہ کرنا غلط زبردستی ہے, قبول کر, او بھائی کب مورتی, کہا کسی سنو نے کہ سنو جا کے سنو زبردستی 1 قبول منٹ کرو کر کے. بھائی, 1 منٹ, اب آپ زبردستی پہ آ گئے. میں بول رہا ہوں کہ کسی کو آپ بولو گے کہ آپ کی مورتی پوجا کرنا غلط ہے, مورتی پوجا کرنا غلط ہے, زبردستی بھی والی بات بھی ہے. یہ صحیح ہاں بخاری ایک کی تو ادہرن نہیں دیا آپ 3158 نے, پڑھ. ارے تو کب سب سے دیا آپ کیا نے, بولے یار, ادہرن دیجیے. صحیح بخاری کی 3158 کھولو. 1 منٹ سنو, سنو, اگر آپ میں کھول ساحل پہلے بھائی, غالب بھائی کی اپنا بات, ایک سوال تھا, ایک سوال پر اتنا گھما دیا آپ لوگوں. ناصر بھائی پہلے بات پوری سن لو غالب بھائی کی, اس کے بعد پھر آپ بولو غالب بھائی. ہاں بھائی, صحیح بخاری کی جو حدیث ہے 3158, اس میں یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جاتے ہیں کسی قبیلے, پتہ نہیں بحرین ہوتا ہے جو کون سا ہوتا ہے, نام دھیان نہیں ہے مجھے, تو وہاں یہ لوگ مطلب وہاں کے کسی جو مین بندہ ہوتا ہے وہاں کا, جو بھی ملک ریاست جو بھی ہوگی, اس کو خبر لگتی کچھ لوگ ہم پہ اٹیک کرنے آ رہے ہیں, تو وہ 40,000 لوگوں کی فوج لے کے کھڑا ہو جاتا ہے. پھر یہ ہوتا ہے کہ بھائی تم اپنا ٹرانسلیٹر بھیجو, ترجمان بھیجو, ہم اپنا بھیجتے ہیں, اور پتہ تو کریں پہلے یہ مسئلہ کیا ہے. ہاں, پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, جب دونوں کے ٹرانسلیٹر سامنے پڑھتے ہیں, تب یہ لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی تم لوگ کون ہو, کہاں سے آئے ہو, کیوں آئے ہو. ہے کہ ہم لوگ مکہ سے آئے ہیں, ہم لوگ مسلمان ہیں, پہلے ہم لوگوں کو کھانے کے وعدے تھے, پھر ایک رسول آیا, ہم نے اس کے ماں باپ کو دیکھ رکھا ہے, ہم اس کے گواہ ہیں. تو انہوں نے پوچھا کہ بولے تم لوگ چاہتے کیا ہو, تو بولتے ہیں کہ
ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم لوگوں سے جا کے سیدھا بات کریں کہ یا تو بھائی آپ اسلام قبول کرو، یا تو ہمیں گنڈا ٹیکس دو، یا پھر ہم سے جنگ لڑو۔ اب یہ بتاؤ کہ وہ قبیلے والے اچھے رہتے، ان میں چل کیوں مچی کہ جا کے کسی قبیلے سے زبردستی پنگا لیں کہ یا تو بھائی ہمیں گنڈا ٹیکس دو، یا اسلام قبول کرو، یا پھر ہم سے جنگ کرو؟ کیوں بھائی؟ اچھا یہ حدیث پوری میں پڑھ دوں آپ کو؟ ہاں پڑھیں گے، سنائیے پڑھ کے پورا۔ ہاں ٹھیک ہے، دیکھو حدیث اس طریقے سے ہے کہ ایک منٹ، ہم سے ابو علمان نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم کو شعیب نے خبر دی۔ ٹھیک ہے، یہ تو پوری راویوں کی لسٹ ہے، اصل حدیث جو شروع ہوتی ہے میں وہاں سے پڑھ دیتا ہوں۔ وہ نبی عامر بن لوی کے خلیف تھے اور جنگ بدر میں شریک تھے۔ انہوں نے انہوں نے ان کو خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو عبادہ بن جراح رضی اللہ عنہ کو بحرین جزیہ وصول کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بحرین کے لوگوں سے جی 58 ہے یا 59 ہے؟ 58 58 ہے یا 59؟ تو آئی تھنک 59 ہوگی پھر، کیونکہ نہیں اس میں ہے آگے، آپ جو بول رہے ہو نا۔ اچھا جی آپ جو بول رہے ہو نا اس میں ہے، میں وہی پڑھ رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، انہوں نے بحرین جو ہے نا وہ جزیہ کلیکٹ کرنے کے لیے بھیجا صحابی کو، ایک کو۔ ٹھیک ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بحرین کے لوگوں سے صلح کی تھی اور ان پر علا بن حضری رضی اللہ عنہ کو حاکم بنایا تھا۔ جب ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ بحرین کا مال لے کر آئے تو انصار کو معلوم ہو گیا کہ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ آ گئے ہیں۔ چنانچہ فجر کی نماز سب لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھی۔ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ چکے تو لوگ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دیکھ کر مسکرائے اور فرمائے کہ یہ حدیث نہیں ہے کیا؟ ہاں والی اچھا ایک منٹ، ہاں 58 ہے تو وہ 59 ہے وہ۔ ٹھیک ہے میں 59 والی دیکھ لیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اس میں یہ ہے ہم سے فضل بن یعقوب نے بیان کیا کہ ہم سے عبداللہ بن، ٹھیک ہے، یہ کہا کہ ہم سے سعید مزنی اور ان سے چیزیں نے بیان کیا کہ کفار سے جنگ کے لیے عمر رضی اللہ عنہ نے فوج کو فارس کے بڑے بڑے شہروں کی طرف بھیجا۔ یہی والے بول رہے ہو نا؟ او بھائی سن تو لیجئے نا۔ ایک منٹ ارے ناصر بھائی تھوڑا صبر کریے، ابھی دیکھیے کیسا پول کھلتی ہے۔ یہی والی بول رہے ہو نا غالب بھائی؟ یہ حدیث ہی بول رہے ہو آپ؟ عمر نے فوجوں کو فارس کے بڑے بڑے شہروں، ہے نا؟ ہاں ٹھیک ہے، کہ کفار سے جنگ کے لیے عمر رضی اللہ عنہ نے فوج کو فارس کے بڑے بڑے شہروں کی طرف بھیجا تھا۔ جب لشکر قادسیہ پہنچا اور لڑائی کا نتیجہ مسلمانوں کے حق میں نکلا تو ہر میزان 170 کا حاکم اسلام لے آیا۔ عمر نے ان سے فرمایا کہ میں تم سے ان مالک فارس وغیرہ پر فوج بھیجنے کے سلسلے میں مشورہ چاہتا ہوں کہ پہلے 3 مقاموں فارس، اصفہان اور آذربائیجان میں کہاں سے لڑائی شروع کی جائے؟ اس نے کہا جی ہاں، اس ملک کی مثال اور اس میں رہنے والے اسلام دشمن باشندوں کی مثال ایک پرندے جیسی ہے جس کا سر ہے 2 بازو ہے۔ اگر اس کا ایک بازو توڑ دیا جائے تو وہ اپنے دونوں پاؤں پر ایک بازو اور ایک سر کے ساتھ کھڑا رہ سکتا ہے۔ اگر دوسرا بازو بھی توڑ دیا جائے تو دونوں پاؤں اور اس کے ساتھ کھڑا رہ سکتا ہے، لیکن اگر سر توڑ دیا جائے تو دونوں پاؤں، دونوں بازو اور سر سب بیکار رہ جاتا ہے۔ پس سر، ایک منٹ،
اگر اس کا بازو توڑ دیا جائے تو وہ اپنے دونوں پاؤں پر ایک بازو اور ایک سر کے ساتھ کھڑا رہ سکتا ہے. اگر دوسرا بازو بھی توڑ دیا جائے تو دونوں پاؤں اور اس کے ساتھ کھڑا رہ سکتا ہے. لیکن اگر سر توڑ دیا جائے تو دونوں پاؤں، دونوں بازو اور سر سب بیکار رہ جاتا ہے. پس سر تو کسری ہے، ایک بازو کسر ہے اور دوسرا فارس. اس لیے آپ مسلمانوں کو حکم دے کہ پہلے وہ کسر پر حملہ کرے. اور بکر ارے بن یار عبداللہ، کیا مصیبت ہے بابا، کتنا پڑھوں گے یار، سمجھ میں نہیں، ایک حدیث سمجھ بھائی میں نہیں آئی، 4 حدیثیں پڑھ لی ہو. آپ کی حدیث ہی ہے، آپ کو حدیث سننے میں پریشانی ہو رہی ہے. نہیں تو آپ کچھ بھی پڑھ رہے ہیں، آپ کو پڑھنا بھی نہیں آ رہی ہے. ارے بھائی آپ کے سامنے پہلے سن لو پوری حدیث. کسرا نام ہے اس نہیں کا، تو میں کسرا ایک نام ہے. سوال، ایک منٹ میں ایک سوال ایک کا منٹ، جواب دینے کے آپ لیے کو آیا تھا، وہ انگلش بھی سمجھ سچ میں آئے والے گی؟ کہ قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا. آپ ایک اس سے منٹ، مطمئن ہونے کے باوجود بھی آپ دوسرے سوالات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا تھا ایک کہ منٹ. آزاد بھائی نے کہا تو میں کلمہ پڑھوں گا، کیوں نہیں پڑھ رہے کوئی پھر آپ؟ کوئی بات نہیں، پبلک سن لے، پبلک کو سننے دو حدیث. پھر نہیں، کچھ نہیں سنیں گے، کچھ پڑھنا آتا نہ جاتا، چپ سنائیں گے. ہلو ایک منٹ. ساحل سر، آپ کے ہاتھ میں ریموٹ ہے، آپ کو پڑھنا ہے تو ہم سب کا مائک بند کرو اور پڑھیے. ہاں ہم ہاں لیتے شروع ہوئی ٹھیک ہے، تھی بات. ہاں نہیں میں برابر. یہاں سے جا رہا ہوں، بعد میں یہ نہیں کہنا کہ میں بھاگ گیا، میں یہ صرف پڑھیے آخری بات کہہ پڑھیے. رہا ہوں اور ارے مجھے بھائی جانا ہے. یہ چلو حدیث تمہارے سن کے نبی جاؤ، کی یہ حدیث بھائی سن کے جاؤ. تمہارے نبی کی تعلیم بتا دیتا ہوں، اتنا حصہ پڑھ دیتا ہوں. مجھے پتا ہے تمہارے میرے نبی سے، سنو، میرے نبی سنو سے، سنو بھائی، میرے نبی آپ کے کی نبی کی تعلیم سرو تعلیم. شریشٹھ ہے. سمجھ میں آ رہی بات آپ کو؟ خیر مجھے اس اتنا کی نہیں آواز سننا بند ہے. کر کے پڑھو. بھائی ہاں ایک منٹ، ناصر بھائی آپ کے نبی کی جو تعلیم ہے وہ میں خالی پڑھ دیتا ہوں انگلش میں تاکہ سمجھ میں آ جائے آپ کو. ایک منٹ رکو، یہ انگلش دیکھیے. میں پڑھ دیجئے پہلے اب. کیا بول رہے نہیں نہیں نہیں، پہلے بولا مجھے، اس سے مطمئن ہوئے، پہلے سوال سے مطمئن ہوئے. سنیے سنیے حدیث میں کیا لکھا ہے، پہلے سن لیجئے. Our prophet, the messenger of our Lord, has ordered us to fight you till you worship Allah alone or give jizya. Or our prophet has informed us that our Lord says, whoever among us is killed shall go to paradise to lead such a luxurious life as he has never seen. And whoever among us remain alive shall become your master. آپ کے نبی او یہاں بھائی، تعلیم دے رہے ہیں. یا سنیں اللہ سنیں کیا مصیبت ہے. ناصر بھائی، آپ کے نبی تعلیم دے رہے ہیں کہ میں اس کا جواب نہیں دوں گا. نہیں دیں گے تو پھر کیوں آپ آئے ہیں وہ بتائیے. نہیں، آپ کے میں نے نبی ایک کی، سوال کا جواب دینے کے لیے تھا. کیوں آئے بولے تو بلواتے ہیں، آمنترت کرتے ہیں، پھر کیوں آئے؟ ارے تو آئے تو پوری بات کریے نا. آپ کو نبی پھر کی اپنا تعلیم. چینل ویکتیگت رکھو نا. ساحل جب سر، کسی کا سننا ساحل نہیں ہے سر، آپ کو، میں نے ایک جواب. ہاں آزاد بھائی بولیے. ساحل بھائی پہلے وہ پہلے پورا پڑھ دیجئے اسے جو آپ پڑھ رہے ہاں تھے، تاکہ سن تو لے کہ بھائی یہ تو مجھے پتا ہے اسے پورا نہیں پڑھنے دیں گے، لیکن آپ تو کم سے ہاں کم پڑھو. ہاں تو یہ نہیں بیچ نہیں نہیں بیچ میں نہیں یہ دیکھیے، یہ اپنے آپ انمیوٹ کیسے ہو جا رہے ہیں مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. نہیں نہیں، وہ خود کوئی ہو بات رہے نہیں، پھر بھی اپنے آپ آپ نہیں پڑھیے ہو رہے، وہ صحیح. خود کر رہے. پبلک سن لے گی، میں سنوں گا، آزاد صاحب سن لیں گے، آپ سن لیں گے خود. پڑھیے تو ہاں صحیح. ہاں جی، کچھ نہیں. انگلش میں پڑھ دوں. آزاد صاحب نے جھوٹ کہا، کلمہ نہیں آپ پڑھ بھی رہے تیار ہیں تو ہو، پھر کیا کریں؟ اب بھی تیار ہو کلمہ پڑھنے. میں نے جھوٹ نے کہا. آپ ہاں تو جلب چلو بھی مت ایک دو منٹ. ڈائبٹیز میں، مجھے جلب بھی نہیں او چلے ساحل گی. بھائی ساحل بھائی پلیز میرے لیے 1 منٹ خاموش رہو. آزاد بھائی آپ نے کہا تھا کہ اس سوال کا جواب مل جائے گا تو میں کلمہ پڑھوں گا اور درشک بھی پڑھ لیں گے، کل تو آپ نے یہ کہا تھا. تو آپ اس سوال سے مطمئن ہے یا نہیں ہے، مجھے بول دو. نہیں ہے نا، کوئی بھی نہیں ہے، میں بھی نہیں ہے اور درشک بھی بولیے نہیں نا ہے، پھر. کوئی بھی نہیں ہے. اس کے آگے میں نے جو حوالے دیے قرآن کریم سے، تو آپ اس سے مطمئن ہے یا نہیں ہے؟ میں بولوں گا 2 اور 2 4، آپ کہیں گے نہیں 5. میں مطمئن نہیں ہوں 4 پر، تو میں کیا کر سکتا ہوں اس میں؟ درشک نے تو سنا نا. تو 2 اور 2 بتائیے نا. درشکوں نے کیا سنے؟ 2 اور 3 اور 4 اور 5 سنے. 2 اور 2 سنو سنے ہی نہیں ایک ابھی. منٹ، 2 اور 2 کتنے ہوتے؟ میں کہہ رہا ہوں 2 اور 2 4 ہوتے، آپ کہہ رہے نہیں 5. میں کہہ رہا نہیں تو نہیں، میں 4 نہیں مان دوں گا، 5 مانوں گا. پھر اس کے لیے علاج کہاں سے کر رہا ہوں میں؟ شارٹ سرکٹ کی ضرورت ہے پھر اس کے لیے. تو کہا اب 2 اور ایک 2 منٹ بتائیے نا. ہو اچھا گیا، ساحل بھائی پڑھیے. ہاں ہاں ایک ہاں. منٹ ہو گیا، ارے ساحل بھائی پڑھیے. ناصر بھائی سن لو، آپ کے نبی کی تعلیم ایک بار سن لو. میں اردو میں پڑھ دیتا ہوں. چلو جو نبی کی جو مین بات ہے وہ پڑھ دیتا ہوں. دیکھیے اس ارے میں وہی کیا والا. لکھا نہیں ہے. نہیں، آپ نے جزیہ کی وضاحت نہیں کی ابھی تک، آپ کو یہ نہیں پتا، حدیث پڑھنے چلے. ارے حضرت تھوڑا 1 2 ارے منٹ کا بھائی اللہ کو مانتے ہو، صبر ہے کہ نہیں ہے تمہارے اندر؟
अल्हम्दुलिल्लाह मैं 1 घंटे से सब्र कर रहा हूँ, जवाब देने के बाद। 2 मिनट सब्र कर लो, अभी अनम्यूट मत करना अपने आप को। नहीं, मैं जा रहा हूँ यहाँ से अब, क्योंकि आपको मालूम है कि नबी की तालीम आगे खतरनाक सामने आ जाएगी लोगों के। कुछ नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सर्वप्रथम नबी की तालीम मानना अनिवार्य है, ये तमाम धार्मिक ग्रंथों के अंदर लिखा हुआ है। आपके नबी ये तालीम दे रहे हैं कि जब तक वो नहीं माने। इसलिए तो आप निकल गए, आपने पढ़ा ही कहाँ। अरे भाई पढ़ रहा हूँ, थोड़ा सुन लो, नहीं तो अभी आपको निकाल दूंगा फिर मैं। आप अगर ऐसी टाइम वेस्ट करोगे तो फिर मुझे निकालना पड़ेगा, और वो मैं जा रहा हूँ ना। खैर चलो, ओ भाई मैं जा रहा हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद आपका मुझे बुलवाया। मैं खाली इतना संदेश देना चाहता हूँ, मैंने जवाब दे दिया है, और सच वाला भाई आएंगे तो मैं उस वक्त भी आऊंगा, आप मुझे जोड़िएगा। और दूसरी बात, वो महेंद्र पाल आर्या का चेला संदीपन रॉय है, उसको मैं आपके भाई आपको यहाँ की बात करना है, ये प्लेटफॉर्म आपको दूसरे लोगों की बात करने का नहीं देता। मेरे साथ डिबेट